बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामीन खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज इतवार का दिन और 24 मार्च है और आज कुछ जो खबरें सामने आ रही हैं, एक जानिब तो अमरीकी कांग्रेस से कुछ खबरें सामने आ रही हैं, उसको शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ हमास का एक बहुत अहम बयान सामने आ रहा है और ये बयान इस वक्त जो गज़ा के अंदर इंसानियत सोज़ मामलात हैं, किस तरह से भूख और अफलास का जो है एक डेरा है गज़ा पे, और जो इमदाद की रसाई में मुश्किलात पैदा की जा रही हैं इस वक्त इसराइली फ़ौज, इसराइली गवर्नमेंट की जानिब से, उस पर इस वक्त हमास का एक बयान सामने आया है। इसको शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ रशियन दिफाई मिनिस्ट्री की जानिब से कुछ बयानात सामने आ रहे हैं, उसको शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ अल-कुद्स ब्रिगेड की कुछ कार्रवाइयाँ हैं। एक जानिब तो अल-शिफा हॉस्पिटल का मंज़र है जहाँ पर ये शदीद घुमसान की लड़ाइयाँ 5 दिन से जारी हैं और 5 दिन से इसराइली काबिज़ फ़ौज ने वहाँ पर एक डेरा डाल के रखा हुआ है। वहाँ पर जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं उनको जो है वो रोका जा रहा है, जो अमला है उसको यरगबान बनाया है और बहुत सारे डॉक्टर्स को शहीद किया है, उनको उनके काम करने से रोका गया है। इस वक्त एक इंसानी अलमे की सूरत हाल है जो कि अल-शिफा हॉस्पिटल में उभरती जा रही है और बहुत ख़तरनाक मामलात सामने नज़र आ रहे हैं। अब इसके साथ साथ जो अल-कुद्स ब्रिगेड की कार्रवाइयाँ हैं इसको शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ अबू उबैदा का एक बयान सामने आया है। इस बयान में ये कहा जा रहा है कि अब ये जो भूख और अफलास की बातें हैं, इसने इसराइली जो कैदी हमास की क़ैद में हैं उनको भी अब अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया है, लुक़्मा-ए अजल बनाना शुरू कर दिया है और अब इस स्टारवेशन का शिकार वो इसराइली कैदी भी होना शुरू हो गए हैं जो कि 7 अक्टूबर के बाद हमास की क़ैद में थे। शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम ख़बर सामने आ रही है और ख़बर ये है कि जिस तरह से ये इसराइली फ़ौजी गज़ा के अंदर एक जानिब तो लोगों को शहीद कर रहे हैं और दूसरी जानिब उनकी अमलाक को जो लूटने का सिलसिला था, जिसमें सोने चांदी और जेवरात और इसके साथ साथ जो पैसे उन घरों में, जिन घरों पे धावा बोलते थे, तो जो पैसे इन्होंने अब तक वहाँ से हथियाए हैं, चोरी किए हैं, उसके बारे में भी एक बड़ी अहम रिपोर्ट सामने आ रही है। इसके साथ साथ जो चेयरमैन नेसेट नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है इसराइल की, उसका एक बहुत ही ख़तरनाक बयान सामने आया है, इसको शामिल करते चलेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस वक्त इराक़ी मुजाहिदीन की जानिब से एक बहुत ही भरपूर कार्रवाई की गई है और कुछ बयानात हैं जो कि इराक़ी रेजिस्टेंस की जानिब से सामने आ रहे हैं, इसको भी शामिल करते चलेंगे। लबनान के महाज से जो खबरें शामिल हो रही हैं वो भी आपको इस वीडियो में हम बताते चलेंगे। तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल पाक गोल्ड मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स में अपनी कीमती आरा का इजहार करना मत भूलिए। तो नाज़रीन, इस वक्त जो अमरीकी कांग्रेस से खबरें सामने आ रही हैं, एक कांग्रेस वूमेन है अलेक्जेंड्रा कोर्टेज़ नामी, उन्होंने CNN से बात करते हुए, CNN को इंटरव्यू देते हुए कुछ बयानात दिए हैं। अमेरिकन्स मस्ट रियलाइज दैट स्टार्विंग अ मिलियन पीपल, हाफ ऑफ हुम आर चिल्ड्रन, डज नॉट टारगेट हमास। अब ये कहा जा रहा है, अमरीकियों को मुखातिब किया जा रहा है, CNN पे बैठ के ये इंटरव्यू दिया गया। एक कांग्रेस वूमेन है, डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेटिव कांग्रेस वूमेन है अलेक्जेंड्रा कोर्टेज़, उनकी जानिब से ये पैगाम दिया गया अपने अमरीकियों को ये चीज़ वाज़े तौर पे समझ लेनी चाहिए कि 10 लाख लोगों को भूखा रखकर, जिसमें आधे यानी तकरीबन 5 लाख बच्चे हैं, हमास को जो है वो निशाना नहीं बनाया जा सकता। यानी इस वक्त इसराइली पूरी पॉलिसी ये है कि जिस तरह से रफ़ा का ऑपरेशन की बातें चल रही हैं कि रफ़ा पे ऑपरेशन कर देंगे तो इसराइल को या इसराइल हुकूमत को ये लगता है कि वो हमास को ख़त्म कर देंगे। अब इस वक्त अमरीकी कांग्रेस वूमेन इस बात का दावा कर रही हैं कि इन तमाम लोगों को, चाहे वो भूखा रखकर या अगर रफ़ा पे हमला किया जाता है तब भी, टारगेट करने के बावजूद हमास को निशाना बनाना जो है वो, जो ये समझा जा रहा है कि इस काम को करके हमास को निशाना बनाया जाएगा, तो ये काम बिल्कुल नामुमकिन है। अब इसी के साथ साथ एक और बयान भी है, इसराइल इज़ डेलिबरेटली कॉजिंग फेमिन इन गाज़ा विद द एक्नॉलेजमेंट ऑफ गवर्नमेंट एंड एम्प्लॉयज़ इन आवर स्टेट डिपार्टमेंट। दूसरा जो बयान सामने आया है, इसराइल को मुखातिब करते हुए या इसराइल की जानिब निशानदही करते हुए ये बात बताई जा रही है, ये निशानदही की जा रही है कि इस वक्त गज़ा के अंदर जो एक फेमिन की कैफियत है, फेमिन यानी कहत की कैफियत, इसराइल जिस तरह से लोगों को भूखा मार रहा है, और ये बात जो इस वक्त अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट है उसके
لوگوں کو، اس کے امپلائز ملازمین کو بھی معلوم ہے، ان کی علم میں ہے، بلکہ ان کے کنسنسس سے یہ بات ہو رہی ہے، یعنی ان کی طرف سے اس کو پر اسرائیل کو آشرواد دیا جا رہا ہے کہ ہاں تم یہ کام جاری رکھو، اور اس وقت فلسطینیوں کو ایک جانب تم پہ بم برساتے رہو اور دوسری جانب ان کو بھوک اور افلاس سے بھی شہید کرو۔ تو یہ چیز جو ہے اس وقت ایک امریکی کانگریس وومن جو ہے وہ اپنا ایک احتجاج اپنے ہی گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ ریکارڈ کرائی رہی ہے اور اس کا اظہار کر رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو حماس کی جانب سے ایک بیان سامنے آ رہا ہے، دی آکوپیشن ایکسپینشن فار اٹس فاسسٹ وار آن دا ہیلتھ سیکٹر اینڈ ہاسپٹل ان غازہ کنفرم اٹس انسسٹنس آن کنٹینیوئنگ دا وار آف ایکسٹرمنیشن اگینسٹ آور پیپل۔ اب جس طرح سے اس وقت غاصب صہیونی فوج ایک جانب تو اس وقت ہیلتھ سیکٹر کو جو ہے نشانہ بنایا جا رہا ہے غزہ کے اندر الشفا ہاسپٹل، اور اب جو خان یونس سے خبریں سامنے آ رہی ہیں وہاں پر النصر کمپلیکس اور اس کے ساتھ ساتھ العمل ہاسپٹل جو ہے اس کو جو ہے اب ٹارگٹ کرنے کی جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، اس سے اندازہ یہی لگایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو وہاں پر موجود زخمی یا پھر اس وقت جس حالت سے فلسطین گزر رہا ہے، لاکھوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں یا تو وہ بیمار ہیں یا کسی بھی ہیلتھ کیئر ایشوز کے حوالے سے وہ جو ہسپتال میں داخل ہیں، جن کی سرجریز ہونی تھی یا جن کو ہسپتال میں علاج کرایا جانا تھا، ان کو جس طرح سے اب چن چن کے ہاسپٹلز میں گھس کے اسرائیلی فوج مار رہی ہے، یہ ایک بہت ہی بڑا انسانی المیہ ہے۔ دوسری جانب ڈاکٹرز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، پیرامیڈیکل اسٹاف کو یرغمال اغوا کیا گیا ہے اور ان کو اپنا کام کرنے سے روکا جا رہا ہے، اور اس وقت جو اسرائیلی دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس ہاسپٹل کو اس وجہ سے ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کے اطلاعات کے مطابق وہاں پر حماس کے مجاہدین چھپے ہوئے ہیں، لیکن اس وقت جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ یہ چیزیں ثابت کرتی جا رہی ہیں کہ اس وقت جو وار آف ایکسٹرمنیشن ہے یا خاتمے کی جنگ جو ہے وہ اس پہ کام کر رہا ہے اسرائیل، اور یہ کام فلسطینیوں کے خلاف بھرپور کیا جا رہا ہے اس وقت غزہ اسٹرپ کے اندر۔ اب اس کے ساتھ ساتھ رشین ڈیفنس منسٹری کی جانب سے ایک خبر ہے، وی بامبڈ یوکرینین فیسلٹیز فار جنریٹنگ الیکٹریسٹی اینڈ گیس پروڈکشن لاسٹ نائٹ اینڈ ہٹ دیم ایکوریٹلی۔ ایک حملہ کیا گیا ہے رشیا نے یوکرین پہ، اور اس کی جو الیکٹریسٹی اور گیس پروڈکشن کی فیسلٹی تھی اس پہ رات گئے حملہ کیا، اور اس حملے کے خاطر خواہ نتائج سامنے آئے ہیں، یعنی ایک طرف تو پورے یوکرین کے اندر الیکٹریسٹی بند ہو گئی اور گیس پروڈکشن بند ہو گئی، یعنی یہ کہ اس وقت یوکرین کو تاریکی میں ڈبو دیا ہے اس حملے کے بعد جو کہ رشیا کی جانب سے کیا گیا ہے۔ بہت ساری خبریں یہ اب کلیئر ہوتی جا رہی تھیں کہ یہ جو کراکس سٹی ہال پہ حملہ ہوا تھا اس کے اندر یوکرین براہ راست ملوث ہے، تو اب اس کے بعد جو یوکرین اور روس کے درمیان تناؤ کی جو کیفیت ہے اس میں مزید شدت آتی جا رہی ہے، اور اب ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں روس ایک شدید حملہ یوکرین پہ کرے، تو یہ اس کی ایک آغاز ہو چکا ہے، اور جو پہلا حملہ سامنے آیا ہے الیکٹریسٹی اور گیس پروڈکشن پلانٹ یا گیس پروڈکشن فیسلٹی کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ رشین نواسٹی نیوز ایجنسی جو کہ رشین اسٹیٹ اونڈ ایک لوکل نیوز ایجنسی ہے، وہ ایک خبر کلیم کر رہی ہے، رشیا مووڈ اے MiG 31 فائٹر ان ریسپانس ٹو اپروچ آف 2 امریکن بمبرز اوور دا بیرنٹ سی۔ رشین ایئر ڈیفنس سسٹم 2 امریکی بمبرز کی نشاندہی کرتا ہے بیرنٹ سی میں۔ یہ بیرنٹ سی وہی ہے کہ جو کہ رشیا کے شمال میں موجود ہے، اور رشیا کا کچھ علاقہ جو ہے وہ بیرنٹ سی سے لگتا ہے، تو وہاں پر 2 پاسبل امریکی بمبرز کی نشاندہی کی گئی، اور اس کے فوراً رسپانس میں پھر ایک رشین MiG 31 فائٹر جو ہے وہ روانہ کیا گیا، تو اس بات کی نشاندہی اس وقت نواسٹی نیوز ایجنسی کر رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو القدس بریگیڈ کی کارروائیاں یا ان کے جو کامیابیاں سامنے آ رہی ہیں اس کو شامل کرتے چلیں گے۔ القدس brigade we targeted a Zionist military vehicle with an RPG shell in the Al-Ashariya area in the vicinity of Al-Amal neighborhood west of Khan Yunus۔ خان یونس میں بھی جھڑپوں کا آغاز ہو چکا ہے، اور العمل نیبرہڈ کا جو علاقہ ہے یہ العمل ہاسپٹل کے آس پاس کا علاقہ کہلاتا ہے، وہاں پر اس وقت مجاہدین نے RPG شیل سے ملٹری گاڑیوں کو یعنی صہیونی فوج کی گاڑیوں کو نشانہ بنایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وی کلیشڈ ود مشین گنز اینڈ اینٹی آرمر شیل ود زائنسٹ انیمی وہیکلز ان دا پروجیکٹ ایریا ویسٹ آف خان یونس۔ اب خان یونس کے ہی ایک اور علاقے سے پروجیکٹ ایریا سے خبر آ رہی ہے جس میں مشین گنوں کا استعمال کیا گیا مجاہدین کی طرف سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اینٹی آرمر شیلز کا استعمال کیا گیا، اور ان صہیونی فوج کی گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا جو اس علاقے کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ تو یہ کارروائیاں 2 کارروائیاں اس وقت خان یونس سے سامنے آ رہی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ القدس بریگیڈ کی ایک اور کارروائی ہے جو کہ جنوبی غزہ سے سامنے آ رہی ہے۔
We bombed with mortar shells a gathering of enemy soldiers in the vicinity of Al-Shifa Medical Complex west of Gaza. इस कार्रवाई के अंदर भी फौजियों की एक टोली को निशाना बनाया गया जिसके अंदर मोर्टर शेल्स का इस्तेमाल किया गया, और ये कार्रवाई अल-शिफा हॉस्पिटल के अतराफ़ में, जहाँ पर इस वक्त 4-5 दिन से घुमसान की लड़ाई जारी है और एक शदीद जो है वो कत्लेआम की कैफियत देखने में सामने आ रही है। इस्राएली फ़ौज आंखें बंद करके इस वक्त जो है वो फ़लस्तीनियों को वहाँ शहीद कर रही है, और इस तरह शहीद कर रही है जैसे कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि भेड़ बकरियों को मारा जा रहा हो। तो इस वक्त जो वहाँ कैफियत सामने आ रही है, वहाँ अल-कुद्स मुजाहिदीन की जानिब से कार्रवाइयाँ जारी हैं और मुकाबला किया जा रहा है। इस वक्त मोर्टर शेल से निशाना बनाया जा रहा है इस वक्त वहाँ गासिब सह्यूनी फ़ौज को। अब इसके साथ साथ एक और कार्रवाई है जो कि अल-कुद्स ब्रिगेड के तुलकरम बटालियन ने की है, और ये कार्रवाई वेस्ट बैंक में सामने आई है। आवर मुजाहिदीन एम्बुश्ड अ कार कैरिंग एन ऑफिसर एंड 3 इसराइली सोल्जर्स एंड किल देम ऑल। अब वेस्ट बैंक के अंदर जो कार्रवाइयाँ हैं वो अल-कुद्स ब्रिगेड का तुलकरम बटालियन करता है, और उनकी जानिब से रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की जा रही है। एक ऐसी गाड़ी को निशाना बनाया है जिसमें एक इसराइली फ़ौज का अफसर और 3 फ़ौजी जवान जो शामिल थे उनको जो है वो एम्बुश किया गया, यानी घात लगा के उनको ऊपर हमला किया गया, और इस हमले में उस पूरी गाड़ी को तबाह किया, और उसके साथ साथ उसमें मौजूद ये 4 फ़ौजी सह्यूनी फ़ौजी इनको जो है वो हलाक किया और उनको जो है वो वासिल जहन्नुम किया। अब इसके साथ साथ अबू उबैदा जो कि हमास के स्पोक्स पर्सन समझे जाते हैं और उनका बयान बड़ी अहमियत का हामिल होता है, एक बात की वाज़ेह निशानदही इस वक्त अबू उबैदा की जानिब से सामने आ रही है। वी अनाउंस द डेथ ऑफ ज़ायनिस्ट प्रिजनर यागेर बुश्ताव 34 ईयर ओल्ड एज अ रिज़ल्ट ऑफ लैक ऑफ मेडिसिन एंड फूड। अब ये जो फेमिन का सिलसिला है, या एक जानिब जिस तरह से इस वक्त जो गज़ा के अंदर ग़िज़ाई क़िल्लत का जो मामला है, अब उसके असरात नज़र आना शुरू हो गए हैं, और इस वक्त हमास की क़ैद में जो क़ैदी हैं, इसराइली सह्यूनी क़ैदी जो कि 7 अक्टूबर में हमास ने अगवा किए थे और अब उनकी क़ैद में मौजूद हैं, हमास ने एक बयान जारी करते हुए ये बताया है एक 34 साला सह्यूनी क़ैदी जिसकी हलाकत हुई है, और ये हलाकत ग़िज़ाई क़िल्लत और दवाओं के ना मिलने की वजह से हुई है। तो अब ये चीज़ें भी वाज़ेह हो रही हैं कि जो गढ़ा इसराइल फ़लस्तीनियों के लिए खोद रहा था, अब उसमें इसी की कब्र बनने जा रही है, यानी अब वो तमाम कैदी जो इस वक्त हमास की क़ैद में हैं उन पर भी इस भूख और अफलास का जो अज़ाब है या जो जिन है वो अब इनको पर भी हावी होता जा रहा है, और अब इनकी भी अमवात इस तरह से भूख और प्यासे रह कर सामने आ रही हैं। तो ये चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं। अब इसके साथ साथ जो गज़ा का गवर्नमेंट मीडिया ऑफिस है उसकी जानिब से एक खबर कंफर्म की जा रही है। अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट मीडिया ऑफिस इन गाजा विच वाज कंफर्म्ड आल्सो बाय सेवरल इजरायली मीडिया रिपोर्ट्स दैट इजरायली सोल्जर प्लंडर्ड 90 मिलियन शेकल अप्रॉक्सीमेटली $24 million वर्थ ऑफ मनी एंड ज्वेलरी फ्रॉम द होम्स इन गाजा इन एडिशन to raiding several branches of banks in Gaza, confiscating hundreds of millions of shekel. अब एक जानिब तो इसराइली फ़ौज इन घरों को तबाह कर रही है, और तबाह करने से पहले वहाँ फ़ौजी दाखिल होते हैं और उस घर में मौजूद जो फ़लस्तीनी अपने पैसे और ज्वेलरी छोड़ के गए होते हैं उन पे कब्ज़ा करते हैं, उनको हथियाते हैं, उनको चोरी करते हैं, और उसके साथ साथ बैंकों को निशाना बनाया जाता है, और उन बैंकों के अंदर भी मोर्टर शेल से तबाही मचाने के बाद, हमले करने के बाद वहाँ मौजूद जितने भी डॉलर्स या जितने भी रकम होती है उनको हत्या लिया जाता है, उनको चोरी कर लिया जाता है। अब इस वक्त कैफियत ये है कि गज़ा के बैंकों के अंदर पैसों की शॉर्टेज हो गई है, और जो एक करेंसी की लिक्विडिटी है वो ख़त्म होती जा रही है। तो ये भी एक नया तरीक़ा इस वक्त गासिब इसराइली फ़ौज अपना रही है कि किसी भी हवाले से फ़लस्तीनियों को परेशान किया जाए, उनको तंग किया जाए। तो ये एक जानिब तो चोरी की जाती है और दूसरी जानिब पैसों की जो लिक्विडिटी है उसको कम किया जाता है। तो ये चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं। अब इसके साथ साथ जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है इसराइल की, जो उसका एक बड़ा मुतशद्दिद बयान सामने आ रहा है। वी मस्ट एंड द वॉर बाय सेटलिंग ज्यूज थ्रू आउट द नॉर्दर्न गाजा स्ट्रिप, यानी अब गज़ा स्ट्रिप के ऊपर भी चढ़ाई तो कर दी गई, उसको अब जो है ना मिसमार भी कर दिया जा रहा है, और अब नेसेट का ये बयान सामने आ रहा है कि वहाँ पर इसराइली काबिज़ सेटलर्स को जो है वो आबाद किया जाए, और ये बदला होगा 7 अक्टूबर के वाक़े का। एक जानिब तो पूरा फ़लस्तीन कब्ज़ा करने के बाद उसको जो है मकबूजा फ़लस्तीन कब्ज़ा करके और इसराइल का नाम दे दिया गया है, और अब जो दांत गड़े हुए हैं वो इस छोटी सी गज़ा पट्टी पे गड़े हुए हैं कि जिसके अंदर इस वक्त लगभग 15 लाख से 20 लाख फ़लस्तीनी आबाद थे, और अब उन्होंने वहाँ से
نقل مکانی کر کے اب رفح میں آ کے جمع ہو گئے ہیں، تو ان کو وہاں سے اب صفایا کرنے کی باتیں سامنے آ رہی ہیں، اور وہاں پر بھی قابض اسرائیلیوں کو آباد کاری کا جو ایک سلسلہ ہے وہ شروع کرنے کی باتیں آ رہی ہیں۔ تو بڑا متشدد بیان ہے اس وقت جو سامنے آ رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو اسلامک ریزسٹنس ہے عراق میں، ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے، وی اٹیک دا اسرائیلی منسٹر آف ڈیفینس بلڈنگ اے ود ڈرونز۔ ڈرون سے نشانہ بنایا جاتا ہے اسرائیلی وزارت دفاع کی بلڈنگ کو، اور اس عمارت کو نشانہ بنانے کے بعد اس کی ذمہ داری عراقی ریزسٹنس فائٹرز قبول کر رہے ہیں کہ ہم نے ہی یہ کارروائی کی ہے اور ہم اس طرح کی اور کارروائیاں کرتے رہیں گے۔ اب اس کے ساتھ جو آگے بیان آ رہا ہے، آپریشن ٹو ریزسٹ دا آکوپیشن ول ایسکیلیٹ ڈیورنگ دا منتھ آف رمضان ان سپورٹ آف آور پیپل ان غازہ۔ اندیا بھی دیا جا رہا ہے کہ اب رمضان المبارک میں ان تمام کارروائیوں میں عراق کی جانب سے جو کارروائیاں اب اسرائیل پہ کی جائیں گی ان میں اضافہ ہوگا، ان میں شدت آئے گی، اور یہ تمام کارروائیاں اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی میں اور ان کی حمایت میں اسرائیل پہ کی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو حزب اللہ کے منظرنامے سے یا لبنان کے منظرنامے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں، وی ٹارگیٹڈ دا میزائل اینڈ آرٹلری بیس ان یاو اینڈ دا کائلا بیرکس in the occupied Golan with more than 60 کتیوشا راکٹس۔ ایک بڑا حملہ کیا گیا ہے، حزب اللہ نے 60 راکٹس فائر کیے ہیں، اور یہ تمام راکٹس اسرائیل کے علاقے یاو بیس اور کائلا بیرکس میں، یعنی یہ دونوں فوجی علاقے تھے جہاں پہ یہ کارروائیاں کی ہیں حزب اللہ نے، اور 60 کتیوشا راکٹس کا ایک بیراج داغا ہے، ایک جتھا داغا ہے اسرائیل کی طرف، جس نے پھر وہاں جا کے کافی حد تک تباہی مچائی ہے، کافی حد تک وہ اس علاقے میں پینیٹریٹ ہوئے ہیں، اور ایک تباہی کی جو کیفیت تھی پھر وہ سامنے آئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیلی چینل 12 ہے وہ ایک خبر دے رہا ہے، 2 اینٹی ٹینک میزائلز ور فائرڈ فرام لیبنان ٹورڈ دا ماؤنٹ المنارہ ایریا ان دا اپر گلیلی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو میزائلوں کا ایک پھینکنے کا سلسلہ ہے لبنان سے وہ جاری ہے، اور 2 اینٹی ٹینک میزائلز داغے گئے ہیں لبنان سے، جو کہ المنارہ سائٹ کے اوپر اپر گلیلی کے اوپر جنہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، اور وہاں آ کر 2 ٹینکوں کو نشانہ بنایا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا خبرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا یہ خبرنامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو سبسکرائب کرتے جائیے گا پلیز۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ رمضان کی عبادات جاری ہیں، ہمیں بھی اپنی عبادات اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ و ناصر۔